बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। 18 फरवरी और पाकिस्तान में मंगल की रात। आज अभी तक की अहम खबरें और मेरा तज्जिया। सबसे पहली खबर अडयाला जेल से। जो भी करवा रहा है सब कुछ आसिम मुनीर करवा रहा है। जी हाँ, ये अल्फाज हैं इमरान खान के, ये पैगाम है इमरान खान का अडयाला जेल से। आज अलीमा खानम साहबा ने इमरान खान से मिलने के बाद आप सबको पता है कि जो कुछ पिछले 2 से 3 दिन में पाकिस्तान में हुआ, स्पेशली सोशल मीडिया के ऊपर जितनी तनकीद जनरल आसिम मुनीर तमगा इम्तियाज़ मिलिट्री पर हुई, उसके बाद उन्होंने इमरान खान की मुलाकातें भी बंद कर दी और उनकी जो पेशियां थीं, जो समाअत हो रही थी मुकदमात की, उन्हें भी लंबे अरसे के लिए मुलतवी करवा दिया। इस सूरत हाल में इमरान खान की बहनें, उनके वकला दोबारा अदालत गए। अदालत ने फिर से अहकामात दिए कि इनकी मुलाकात करवाई जाए। बहुत ही मुश्किल से आज इमरान खान की बहनों को जेल के अंदर जाने दिया गया, वकला को नहीं जाने दिया गया। इमरान खान की बहनों से ये मुलाकात होने दी और महज 20 मिनट की मुलाकात होने दी। उस मुलाकात में इमरान खान ने बहुत ही वाज़ेह पैगाम भेजा है कि अडयाला जेल में एक कर्नल है और उसको डायरेक्ट अहकामात आसिम मुनीर देते हैं और जो कुछ भी करवा रहे हैं वो आसिम मुनीर करवा रहे हैं। बहुत ही दो टोक और दबंग तरीके से आज अलीमा खानम साहबा ने बहादुरी के साथ ये इमरान खान का पैगाम जो है वो आपके सामने रखा है। इमरान खान साहब जेल में हैं और एक किस्म की उनकी गर्दन के ऊपर खुदा न खास्ता छुरी रखी हुई है जनरल आसिम मुनीर ने। उसके बावजूद वो सच बोलने से गुरेज नहीं कर रहे। उन्होंने दो टोक पैगाम पहुंचाया है और उस तमाम लीडरशिप को जो कभी इस्टेब्लिशमेंट का लफ्ज़ इस्तेमाल करती है, कभी कोई लफ्ज़ इस्तेमाल करती है, उनके लिए एक डायरेक्शन सीधी कर दी है, लाइन सीधी कर दी है, निशाना सीधा कर दिया है कि जो कुछ करवाया जा रहा है वो आसिम मुनीर की तरफ से करवाया जा रहा है। ये पैगाम है। इमरान खान की जो दूसरी बहन है अलीमा खानम साहबा के अलावा भी उनकी जो दूसरी बहनें उनसे मुलाकात कर रही हैं, उन्होंने नौरीन बीबी ने इस सिलसिले में क्या कहा ये आपको पहले सुनवाते हैं और आपको अंदाज़ा हो कि आज ओवरऑल जेल के अंदर इस मुलाकात में इमरान खान साहब की अपनी बहनों से क्या बातचीत हुई है और उसके बाद ओवरऑल माहौल जो है वो किस तरफ जा रहा है। ये सुनिए। इमरान खान सुरखरू होके बैठे अंदर और ये सारा निजाम के साथ खेल रहे हैं। इनके ज़हनी तवाज़ुन भी खराब हो गया क्योंकि आप देखेंगे जब वो बोल रहे हैं तो उनको पता नहीं वो क्या बोल रहे हैं। तो अल्लाह इमरान खान ने इन सब को अपनी जगह पे पहुंचा दिया जहाँ इनकी थी। ये अपने ओहदों से उनसे गिर चुके हैं। खान ने कह दिया कि ये ऑर्डर आसिम मुनीर दे रहा है और उन्होंने खास ताकीद करके भेजा है कि आप ये जरूर कह देना। फौज हमारी कई लाखों लोगों की है। मेरे हस्बैंड, मेरी बहन के हस्बैंड दोनों एयरफोर्स में थे। आपने सुन लिया। ना सिर्फ अलीमा खानम साहबा ने यह बताया कि जो भी करवा रहा है वो आसिम मुनीर करवा रहा है, उसके अलावा उनकी दूसरी बहन नौरीन खान साहबा ने बड़ा ही वाज़े किया कि ये बुखला गए हैं और इशारा वाज़े तौर पर आसिम मुनीर की तरफ है। वाज़े तौर पर वो ये कह रहे हैं कि प्रेशर में आकर ये सारे बयान दे रहे हैं क्योंकि ये बात दुरुस्त है कि जो पिछले 3-4 दिन में आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर तमगा इम्तियाज़ मिलिट्री ने जिस तरह के पैगामात दिए हैं आज की दुनिया में कि फ़लाँ के हाथ काट दो, फ़लाँ का पाँव काट दो, फ़लाँ की गर्दन काट दो, फ़लाँ को कत्ल कर दो, और जब तक वो सरेंडर ना करें, बैत ना कर लें और अपने आप को खुदा न खास्ता खुद साख्ता अपने आप को एक कंसिडर करवा लिया कि वो खड़े हैं अल्लाह और अल्लाह के रसूल की साइड पर, और जो उनके मुखालफीन हैं वो मुखालफ सिम्मत खड़े हैं। उनकी बातचीत से ये लगा तो खुद से ही उन्होंने खलीफा डिक्लेयर कर लिया अपने आप को, या अमीरुल मोमिनीन डिक्लेयर कर लिया है। वही मेरा ख्याल मर्ज़ है जो ज़िया-उल हक़ के अंदर भी था। लेकिन बहरहाल जो भी हो रहा है वो आपके सामने है। लेकिन जिस दबंग तरीके से, जिस दिलेरी के साथ इस तमाम क्राइसिस के साथ इमरान खान निपट रहे हैं वो भी एक दीदनी मंजर है। वो भी एक वफादारी की, अपनी कौम के साथ दिलेरी की, और मैं यही कहूँगा हुब्बुल वतनी की एक लाजवाल मिसाल है जो मरहुमा शौकत खानम का बेटा और उसकी बेटियां और इमरान खान की बीवी बुशरा बीबी अदा कर रहे हैं। इमरान खान ने आज ये भी पैगाम भिजवाया है
کہ بشرا بی بی کو سولیٹری کنفائنمنٹ میں رکھا گیا ہے، ان کو توڑنے کے لیے ان پر شدید مظالم کیے جا رہے ہیں۔ بشرا بی بی کے ساتھ اس وقت کسی کو ملنے نہیں دیا جا رہا۔ جو ہم نے کوشش کی ہے، اب میں حتمی طور پر آپ کے سامنے یہ جو پیس آف انفارمیشن اگلا رکھنے لگا ہوں، یہ حتمی طور پر میرے پاس نہیں ہے، ظاہر ہے کسی سورس سے میں نے رابطہ کیا، انہوں نے مجھے بتایا، اس لیے میں اپنی گواہی اس میں شامل نہیں کر رہا۔ یہ خبر غلط بھی ہو سکتی ہے، یہ صحیح بھی ہو سکتی ہے۔ خبر یہ ہے کہ جو بشرا بی بی کا سیل ہے جس میں ان کو رکھا گیا ہے، اس سیل کے اندر کسی قسم کا کوئی ہیٹر نہیں ہے، کوئی پردہ نہیں ہے، کوئی چادر باہر نہیں لگی، انہیں شدید ترین سردی میں رکھا گیا ہے، انہیں ایک وقت کا کھانا دیا جا رہا ہے، اس سے زیادہ انہیں کھانا نہیں دیا جا رہا۔ ان کے اوپر بدترین قسم کا اس وقت سرویلنس ہے، ان کے ساتھ کوئی جیل کے حکام بھی جا کر بات چیت نہیں کر سکتے۔ اوورآل میں سمجھ سکتا ہوں کہ جنرل باجوہ اور ان کی ٹیم نے بہت ہی نیگیٹو قسم کی کیمپین بشرا بی بی کے خلاف پہلے دن سے چلائی۔ کہا کہ ان کی کرپشن کی فائل جو ہے وہ جنرل عاصم منیر صاحب نے عمران خان کو دی، تو عمران خان نے جنرل عاصم منیر کو اس وقت DGISI کے عہدے سے ہٹا دیا۔ اس طرح کی کیمپین چلا کے بہت سارے لوگ جو ایون عمران خان کو سپورٹ بھی کرتے ہیں، ان کے ذہنوں میں بھی بشرا بی بی کا ایک نیگیٹو تاثر بنایا گیا۔ لیکن یہ سوال کوئی نہیں پوچھتا کہ چلیں آپ کی بات مان لیتے ہیں کہ بشرا بی بی نے بہت کرپشن کی تھی، تو پچھلے 3 سال سے آرمی چیف جنرل عاصم منیر تمغہ امتیاز ملٹری کی ایسی حکومت ہے کہ جس میں اور کوئی ثانی نہیں ہے یا ان کا حصے دار نہیں ہے، وہ انداتا ہیں پاکستان کے، تو وہ فائل کدھر ہے؟ وہ فائل ابھی تک قوم کے سامنے کیوں نہیں رکھی گئی؟ اور یہ الزام لگایا گیا تھا کہ بشرا بی بی جو ہیں وہ بزدار کے تھرو کرپشن کرتی ہیں۔ بزدار تو ابھی بھی، آپ کو میں نے گرمیوں میں دکھایا تھا کہ وہ دریائے سندھ کے اندر آم ٹھنڈے کر رہے تھے اور پاؤں ڈبو کر وہاں پر آم کھا رہے تھے، اور پیچھے دلدار جانی کا گانا چل رہا تھا۔ آج بھی میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ پچھلے ایک ہفتے میں عثمان بزدار جو ہیں وہ لاہور، ملتان اور بیشتر جگہوں کے اوپر لوگوں کو مل رہے ہیں، کھانے کھا رہے ہیں، شادیوں میں شمولیت کر رہے ہیں، سفر کر رہے ہیں۔ تو اگر بشرا بی بی نے تمام کرپشن عثمان بزدار کے تھرو کی تھی، تو عثمان بزدار کو تو کبھی آپ نے ایک لمحے، ایک منٹ، ایک سیکنڈ کے لیے پوچھ گچھ کے لیے بھی نہیں بلایا، جیل تو دور کی بات ہے۔ تو پھر بشرا بی بی کی وہ کرپشن کی وہ فائل، وہ سب کچھ کہاں ہے؟ مقصد عمران خان کو توڑنا ہے، مقصد عمران خان کو یہ اذیت دینا ہے کہ تمہاری بیوی کے ساتھ ہم یہ ظلم کر سکتے ہیں تاکہ عمران خان ٹوٹ جائے اور ان کی بات مان لے۔ اپنے دل سے پوچھئے، اگر آپ کی بیوی، آپ کی بہن، آپ کی ماں، آپ کی بیٹی کے ساتھ ایسے کیا جائے جو کچھ عمران خان کے گھر کی عورتوں کے ساتھ کیا گیا ہے، تو کیا آپ ٹوٹیں گے یا نہیں ٹوٹیں گے؟ عمران خان پوری دلیری کے ساتھ اس وقت عاصم منیر کا مقابلہ کر رہے ہیں، اور ان کی جیل میں، ان کی عدالتوں کے نیچے، ان کے جلادوں کے نیچے ہونے کے باوجود کلمہ حق کہہ رہے ہیں۔ اور یہی اللہ کی ذات نے، جن کے خود ساختہ خلیفہ جنرل عاصم منیر تمغہ امتیاز ملٹری اپنے آپ کو ڈکلیئر کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ جو ہماری سائڈ پہ ہے وہ اللہ اور رسول کی سائڈ پہ، اور جو مخالف سائڈ پہ ہے اس کا ہاتھ کاٹ دیا جائے گا، ٹانگ کاٹ دی جائے گی، اس کا گلا کاٹ دیا جائے گا، اس کو قتل کر دیا جائے گا، ورنہ وہ بیعت کر لے۔ تو اسی اللہ نے اور اسی اللہ کے رسول نے ہمیں یہ بتایا ہے کہ کلمہ حق کسی جابر حکمران کے سامنے کہنا سب سے بڑا جہاد ہے، جس کو اس وقت عمران خان لڑ رہے ہیں۔ بہرحال آج عمران خان کی بہنوں نے وہ تمام چیزیں بڑے ہی دبنگ طریقے سے آپ سب کے سامنے رکھی ہیں، جن کے بارے میں بہت سارے بڑے بڑے لیڈران جو ہیں بڑے بڑے عہدے انجوائے کرتے ہیں، کر رہے ہیں، ماضی میں کیے ہیں، وہ بالکل تھر تھر کانپتے ہیں اگر انہیں جنرل عاصم منیر کا نام لینا پڑے۔ یہ ایسا نہیں ہے صرف کہ ملک کے اندر رہنے والے، ملک سے باہر ہوں یا کسی اور جگہ پہ ہوں جو لے سکتے ہوں، بڑے بڑے صحافی، جگادری، کوئی بھی عاصم منیر کا نام لے کر راضی نہیں ہے۔ اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں جی۔ اگلی بھی بڑی خبر ہے جو آپ کے سامنے رکھنی ہے، اور وہ بڑی خبر یہ ہے کہ اس وقت جنرل یحییٰ خان بھی کانوں کو ہاتھ لگا رہا ہوگا۔ میں ویسے تو کیونکہ وہ وفات پا، جنرل رانی بھی وفات پا چکی ہیں، اس لیے کسی فوت ہوئے شخص کے اوپر کوئی بھی بات، کوئی بھی تبرہ کرنا جائز نہیں ہے، نہ یہ ہمارے کلچر میں ہے، نہ یہ ہمارے مذہب میں ہے۔ لیکن کیونکہ ان کی، اب جیسے ہم فرعون کے بارے میں بات کرتے ہیں، جیسے ہم ابو جہل کے بارے میں بات کرتے ہیں، ویسے تو وہ بھی مر چکے ہیں، لیکن کیونکہ انہوں نے ظلم اتنے کیے ہیں کہ ہسٹری کے لیے انہیں ریپیٹ کرنا پڑتا ہے۔ اب جنرل یحییٰ خان اور جنرل رانی اور دوسری جو خواتین و حضرات اس زمانے میں اسی طرح ماحول کو گرم کیے ہوئے تھے، یا اس وقت سوشل میڈیا تو نہیں ہوگا، اس وقت دوسرے اخبارات ہوں گے، اور ان کو بھی آپ کو پتہ ہے پریس ہی اٹھا لی جاتی تھی، اخبار چھپنے نہیں دی جاتی تھی، کوڑے مارے جاتے تھے، تو اس وقت تو کنٹرول کرنا آسان تھا۔
سوشل میڈیا تو ہر انسان کے ہاتھ میں ہے. ہم باہر سے بیٹھے بول رہے ہیں, آپ پاکستان میں سن رہے ہیں, تب تو ایسا نہیں ہو سکتا تھا, ظاہر ہے. تو ان حالات کے اندر کنٹرول بہت تھا انفارمیشن کے اوپر. لیکن آج قاسم خان سوری نے ایک ٹویٹ کیا ہے, وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں. اور وہ جو ٹویٹ ہے اس میں انہوں نے 1971 کی تاریخ راتوں کی تہلکہ خیز داستان جنرل رانی کے عنوان سے انہوں نے جمع و تدوین قمر نقیب خان نے, اور یہ سابق آئی جی پنجاب سردار محمد چودھری کی زبانی جو ہے یہ کہانی انہوں نے لکھی ہے, مطلب کہ مصدقہ کتابوں کا حوالہ دیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ یحییٰ خان کا دور پاکستان کا سیاہ ترین دور تھا. جب پاکستان ٹوٹ رہا تھا, پاکستان کا ایوان صدر عملی طور پر کنجر خانہ بنا ہوا تھا. اس دور کی اندر کی کہانی سنیں سابق آئی جی پنجاب سردار محمد چودھری کی زبانی. یحییٰ خان پرلے درجے کا شرابی اور عورتوں کا رسیا تھا. اس کی سیکیورٹی کا انچارج کرنل بھی ہم جنس پرست تھا. البتہ صدر کے ملٹری سیکرٹری میجر جنرل اسحاق نہ صرف پکے نمازی بلکہ تہجد گزار تھے. اب یہ مجھے نہیں پتا تھے یا نہیں, یا پرانے لوگ بھی تھے یا نہیں جن کے بارے میں ہم جنس پرست کہا گیا اور ان کو تہجد گزار کہا گیا ہے. یہ مجھے نہیں پتا کہ چودھری صاحب کی بہت زیادہ دوستی ہو ان کے ساتھ تو ان کو انہوں نے چک دیا. آپ کو پتہ ہے ہمارے ہاں اخلاقی دیوالیہ پن تو بہت ہے, اور اگر آپ کو لگتا ہے وہ اب ہوا ہے, اب تھوڑا زیادہ ہوا ہے, لیکن شروع سے ہی ہے. اس کے علاوہ ایوان صدر میں دلال اور طوائفیں تھیں اور بعض کو اہم مرتبہ حاصل تھا. ان میں اقلیم اختر رانی جسے جنرل رانی کہا جاتا ہے, مسز کے این حسین اور لیلا مظفر سر فہرست تھے. ویسے ان سب کی اولادیں جو ہوں گی وہ اس وقت پاکستان میں بہت ہی معتبر ہوں گی, اور جتنے ڈکٹیٹر ہیں ان کی بھی اولادیں آپ دیکھیں بہت معتبر ہیں. کہیں آپ کو جمہوریت کے درس دیں گے اور بڑے آپ کے سامنے بڑے معتبر بن کے بیٹھیں گے اور معتبر باتیں کریں گے. حالانکہ ان ڈکٹیٹرز نے جو عوام کا خون چوسا, اس سے جو دولت بنائی, اس کے ڈائریکٹ بینیفیشری ہیں یہ ان کی نسلیں, اور اسی پیسے اسی دولت اور اسی اسٹیٹ کے اوپر بیٹھ کے یہ اپنی سیاست کرتے ہیں. لیکن ہماری کیونکہ یادداشت کم ہے, ہم انہی اوتار کے لونڈوں سے دوائی لیتے ہیں, مطلب کہ انہی کو بعد میں معتبر بنا کے انہی خاندانوں کو اپنے سر پر سوار کر لیتے ہیں. بہرحال آگے چلتے ہیں. صدر پاکستان یحییٰ خان سے قربت کی وجہ سے اقلیم اختر کو عرف عام میں جنرل رانی کہا جاتا تھا. علاوہ ازیں وہاں پر بہت سی بدنام لیکن حسین و پرکشش عورتوں کا ہجوم تھا جو سارا دن تمباکو نوشی, شراب نوشی اور ناچنے کودنے میں مصروف رہتی تھیں. یہ ذرا کچھ میرا خیال مجھے نہیں پتا کچھ زیادہ ہی کر دیا انہوں نے, مسالہ جو ہے وہ چودھری صاحب نے زیادہ ڈال دیا ہے, سردار محمد چودھری صاحب نے, یا شاید یہی حقیقت ہو, سنتے تو ایسے ہی رہے ہیں. لیکن بہرحال جو بھی ہے, میں نے تو آپ کے سامنے قاسم سوری صاحب کا یہ ٹویٹ رکھا ہے, اور اس ٹویٹ کے اندر جو انہوں نے ان کتابوں سے باتیں رکھی ہیں, الفاظ تو ان میں بہت ہی زیادہ سخت ہیں. میں عمومی طور پر اپنی طرف سے ایسے الفاظ تو نہ کہوں, لیکن کیونکہ یہ اب کتابوں کا حصہ ہے, تاریخ کا حصہ ہے, تو آپ کے سامنے رکھا ہے. لیکن ایک بات طے ہے کہ جنرل یحییٰ اور جنرل رانی ہوں, یا یہ مسز کے این حسین ہوں, یا لیلا مظفر صاحبہ ہوں, یہ سب کانوں کو ہاتھ لگاتی ہوں گی. 50 سال ان کو, کئیوں کو دنیا سے گئے 20 سال ہوئے ہوں گے, 30 40, یہ بھی کانوں کو ہاتھ لگاتے ہوں گے. یہ ہمارے اعمال نامے دوبارہ سے کیوں کھل گئے ہیں, یہ کس نے اتنی مہربانی کی ہے کہ دوبارہ ہمارا پرچار ہو رہا ہے. اور وہ بھی سوچئے 2024 2025 کے اوائل میں, جب سوشل میڈیا ہے ہر شخص کے ہاتھ میں, جب تصویریں بھی دی جا سکتی ہیں اور کہانیاں بھی بیان کی جا سکتی ہیں, تب یہ ساری ڈسکشن ہو رہی ہے. بڑی مہربانی ہے, ان کو شکریہ ادا کرنا چاہیے جن لوگوں نے انہیں دوبارہ پردہ اسکرین کے اوپر لایا. اچھا جی, اگلی جو خبر ہے وہ ایک اور ٹویٹ ہے. پچھلے ویلاگ میں ہم نے شاہین سبائی صاحب بہت ہی معتبر جرنلسٹ, ایڈیٹر رہے ہیں, اور بہت سارے پاکستان کے اس وقت کے بڑے جرنلسٹ جو ہیں ان کے استاد رہے ہیں. انہوں نے ایک اور ٹویٹ کیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ مریم نواز نے $70 ملین کا چیک مشیل اوباما سے وصول کیا اور اسے ہضم کیا. آج تک کوئی سراغ بھی نہیں ملا, مگر ان کے فیشن, ڈریسز, پرس, سونے چاندی ہیرے کی چوڑیاں, ہار اور گجرے, نیل پالش اور جوتے, میک اپ اور ناخن, بھویں اور بال اور چہرے کی جھریاں ہٹانے پر کروڑوں لگ گئے ہیں. کیا 70 ملین اسی کام کے لیے تھے؟ یہ شاہین سبائی صاحب کا سوال ہے. امید کرتے ہیں جو مہارانی صاحبہ ہیں پنجاب کی, جو رانی صاحبہ ہیں, وہ ان کا جواب ضرور دیں گی. ہاں, کل آپ کو یہ بتا دیں کہ کل مریم نواز شریف صاحبہ جب آپ کل صبح اٹھیں گے تو کل سپہر کو وہ بس پر سفر کریں گی. میں ابھی آپ کو بتا رہا ہوں,
वो कल बस पर सफ़र करेंगी और एक ई बस जो चौधरी परवेज़ अलाई का मंसूबा था और उससे पहले बुज़दार साहब ने इसको, उनकी हुकूमत में ये मंसूबा बनाया गया था, फट्टी और बूथा जो है, बूथा पंजाबी में शक्ल को कहते हैं, वो मरियम नवाज़ शरीफ साहबा का लगेगा। लेकिन ये पूरे का पूरा प्रोजेक्ट जो है ये उस्मान बुज़दार के ज़माने में शुरू हुआ था और चौधरी परवेज़ अलाई ने इसको मुकम्मल किया था। अब वो बसेस पाकिस्तान पहुंच गई हैं और उनको पिछले कई महीनों से, पिछले 6-8 महीनों से रोक के रखा हुआ था ताकि मरियम साहबा के वो ज़ुम्मे डाली जाएं वो बसें। अब उन पर वो सफ़र करेंगी और ई बस सर्विस का वो इफ्तिताह करेंगी, वो बस सर्विस जो इससे बहुत पहले उस्मान बुज़दार और चौधरी परवेज़ अलाई जो है उसकी दागबेल डाल चुके हैं। तो कल भी एक पूरे का पूरा जो है वो ड्रामा है, मनोरंजन है। कल भी एक ऐसे ही है जो अहमद शाह रंगीला का जैसे दरबार था, वैसे ही हमारी ये जो रंगीली बाजी हैं इनका भी दरबार है। इनका भी जो रोज़ का स्केड्यूल होता है उसको अगर आप देखें तो आपका तरा निकल जाता है। लेकिन एक चीज़ कॉमन है इसमें, जी ले सिमरन अपनी ज़िंदगी जी ले। और यहाँ सिमरन को समन पड़ा जाए जो पंजाब के बड़े बाबू, चीफ सेक्रेटरी पंजाब की करीबी रिश्तेदार हैं, जिन्होंने इस वक्त अन्नी और तबाही मचाई हुई है, क्योंकि वो एक एक छोटा छोटा आर्टिफैक्ट जो है वो लाखों रुपए में सरकार के पैसे के ऊपर बेचा जा रहा है। इंटीरियर डिज़ाइन के ऊपर इंटीरियर किस्म की कार्रवाई जो है वो, बल्कि अल्टीरियर किस्म की कार्रवाई जो है वो डाली जा रही है। अगली खबर के लिए सीधा चलते हैं सऊदी अरेबिया, जहां पर वली अहद और वज़ीर आज़म शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ आल सऊद की हिदायत पर ममलकत सऊदी अरेबिया जो है वो 8 फरवरी 2025 मंगल के दिन, आज ही के दिन, वहाँ पर उन्होंने रूसी फेडरेशन, रशियन फेडरेशन जो रूस है, पुतिन का मुल्क, और रियासताए मुत्तहिदा अमेरिका के दरमियान मुज़ाकरात की मेज़बानी कर रहा है। ये इक़दाम आलमी अमन और सलामती के फ़रोग़ के लिए सऊदी अरेबिया की कोशिशों का हिस्सा है। ये बहुत ही आम खबर है क्योंकि जो रशिया की पूरी इस वक्त इम्पॉर्टेंस है, या रशिया का और अमेरिका का जो इंटरेक्शन है, वो यूक्रेन की बुनियाद के ऊपर है। हम भी इसमें इम्पॉर्टेंट प्लेयर हैं क्योंकि इमरान खान की हुकूमत गिराए जाने में एक बड़ी वजह ये यूक्रेन की जंग भी है, क्योंकि इनको गोला बारूद चाहिए था। अब जितनी भी बड़ी इंटरनेशनल असला बनाने वाली कंपनीज़ हैं, अमेरिका की हों या वो बरतानिया की हों, फ्रांस की हों, वो तमाम कंपनीज़ जो हैं वो अब माटर गोले और बारूद नहीं बनाते, क्योंकि इसकी जंग अमूमी तौर पर नहीं लड़ी जाती। अब कोई F-35 प्लेन बना रहा है, तो कोई Su-57 बना रहा है, तो कोई रॉकेट बना रहा है, तो कोई और ड्रोन्स बना रहा है, तो कोई और इस किस्म के मॉडर्न असले बना रहा है। तो उन्हें पूरी दुनिया में फिर ऐसा मुल्क चाहिए था जो पुराने, जिनकी असम्बली लाइन हो, अभी तक पुराना गोला बारूद बना रहे हों, क्योंकि अमेरिका बहादुर भी कोई ऐसा हथियार यूक्रेन को नहीं देना चाहता था। अमेरिका बहादुर भी, ये मेरा तज्जिया है, अमेरिका बहादुर भी चाहता था कि ठुक ठुक चलती रहे, वरना फिर वो न्यूक्लियर ही दे देते यूक्रेन को। मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, या कोई ऐसा असला देते कि जिससे जंग का कोई नतीजा निकलता। वो भी पाकिस्तान से गोला बारूद लेके, मार्टर गोले, तोपों के गोले, टैंकों के गोले, जो रवायती जंग जो आज से 40-50 साल पहले या 20 साल 30 साल पहले लड़ी जाती थी, उसका असला उन्हें चाहिए था। उसकी अब कहीं पे भी प्रोडक्शन और नहीं हो रही थी। पूरी दुनिया की प्रोडक्शन करने वाली जो कंपनीज़ हैं वो मूव कर गई हैं मॉडर्न असला पर। इसलिए पाकिस्तान को इसके अंदर सर्कल इन किया गया, सारे मामले के अंदर इमरान खान की फिर हुकूमत गिराई गई और वो असला जो है वो मिलियंस ऑफ डॉलर लेके यूक्रेन तक पहुंचाया गया। इस पर इंटरनेशनल जरीदे और अखबारात अपनी स्टोरीज कर चुके हैं। तो पाकिस्तान की भी इसके अंदर गहरी इन्वॉल्वमेंट है इस सारे मामले के अंदर। इसलिए आपको ये खबर दे रहा हूँ कि ये जो भी डेवलपमेंट इस वक्त सऊदी अरब में हो रही है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उसमें से यूक्रेन को निकाल दिया गया है। अब ये जो मुज़ाकरात हो रहे हैं ये अमेरिका और उसके साथ साथ रूस के दरमियान में हो रहे हैं। यूक्रेन का बीच में बैठे होना बहुत इंपॉर्टेंट था, फ्रांस का बीच में बैठना बहुत इंपॉर्टेंट था अगर वेस्टर्न पॉइंट ऑफ व्यू से देखें। मैं नहीं कह रहा, मैं ये वेस्टर्न पॉइंट ऑफ व्यू से कह रहा हूँ। इसमें बरतानिया का बैठना बहुत इंपॉर्टेंट था, लेकिन सदर ट्रंप ने सबको माइनस कर दिया, इवन यूक्रेन को माइनस कर दिया। सदर ट्रंप इंटरेस्टेड नहीं है यूक्रेन की जंग मजीद लड़ने में, और वो रशिया के साथ डायरेक्टली डीलिंग कर रहे हैं। और मुझे लग रहा है कि रशिया ने भी, अगर आपने देखा हो, तो पहले तो बड़े ज़ोर शोर से जंग लड़ी। अगर ये यूक्रेन का हिस्सा था, यहाँ पर रशिया था और रशिया मूव करके आगे आ गया। अब रशिया यहाँ पर खड़ा है। अब जंग जो है वो छोटी मोटी टिक टॉक चल रही है, अब कोई बड़ी जंग जो है वो नहीं चल रही इस वक्त। तो रशिया भी खुश है जहाँ पर वो है। और मेरा तज्जिया यह है कि
ट्रंप उनको कभी नहीं कहेंगे कि आप यहाँ से वापस यहाँ चले जाएं। ट्रंप कहेंगे आप यहाँ हैं, बस यहीं जंग बंद कर दें। और यही रशिया चाहता था, इतना ही इलाका वो भी खुश। यूक्रेन तो बेचारा खुश नहीं, जाहिर है, उसको तो ठुकवा दिया, मरवा दिया बाइडन ने और उनके साथियों ने। और ट्रंप भी खुश क्योंकि वो जंग बंद करवा देंगे। लेकिन इसमें जनरल आसिम मुनीर, तमगा इम्तियाज़ मिलिट्री, शायद बहुत ज़्यादा खुश ना हो क्योंकि असला, बारूद, गोला जिसकी सप्लाई जा रही थी और मिलियंस आ रहे थे, वो शायद बंद हो जाए। इसकी और भी एक जहत है। इसकी जहत जो है कि सऊदी अरब का किरदार बहुत अहम है, मोहम्मद बिन सलमान का किरदार बहुत अहम है। सालसी उनके यहाँ हो रही है, ये नेगोशिएशन रियाद में हो रही है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंट डेवलपमेंट है। इसके ऊपर भी किसी टाइम बात करेंगे कि जो ये कहते हैं कि साड़ी गल हो गई है और मोहम्मद बिन सलमान साहब को उसमें इस्तेमाल करने की बात करते हैं, ये उस हिसाब से इनके लिए एक सेहतमंद खबर इनको लगती होगी, आसिम मुनीर साहब को और दूसरों को, कि जो मोहम्मद बिन सलमान है उनकी इंपॉर्टेंस इस वक्त लैंडस्केप के ऊपर बहुत ज़्यादा है। इसके ऊपर मज़ीद किसी वक्त ज़्यादा डिटेल से बात करेंगे। फ़िलहाल मेरी तरफ से इतना ही, मुझे यहाँ से इजाज़त दीजिए। अल्लाह आपका हामी और नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।